सिकंदर खुश नहीं है लूट कर दौलत जमाने की, कलंदर दोनों हाथों से लुटा कर रक्स करता है। अल्लाह जल्ला सुबहाना ताला ने जब मखलूकात को पैदा किया तो इनकी इताअत व फर्मा बरदारी से बेनियाज और इनकी नाफरमानियों से अमन में होकर इन्हें कारखाना वजूद में जगह दी, क्योंकि उसे ना किसी नाफरमानो खताकार की नाफरमानी कोई ज़रर व नुकसान दे सकती है और ना किसी इताअत शुआर की इताअत से कोई फ़ायदा होता है। तो उसने ज़िंदगी की मैशियत और रोज़ी उनमें तकसीम कर दी और दुनिया में उसके लय को मुनासिब मकाम व महल पर रखा है। चुनाचे परहेजगार लोग ही इस मकाम पर फजीलत व मनकबत वाले हैं, क्योंकि इनकी गुफ्तार नपीतुली होती है और लिबास दरमियाना, चालो किरदार में आइज़ी व इनकसारी होती है। उन्होंने अपनी आंखें उन तमाम चीज़ों से बंद कर रखी होती हैं जो अल्लाह ताला ने उन पर हराम कर रखी हैं, और उनकी जानें आजमाइशो तकलीफ में भी ऐसे होती हैं जैसे उनके नफूस राहत व आसाइश में होते हैं। उनके दिल गमज़दा और लोग उनके शर इज़ा से महफूज व मामून रहते हैं। उनकी ज़रूरियात व हाजात बहुत ही खफीफ और हल्की होती हैं। उनके नफूस खाहे शहत नफसानी से पाक और साफ होते हैं। दुनिया उनको चाहती है मगर वो दुनिया को नहीं चाहते। दुनिया ने उन्हें अपने कैदी बनाने की कोशिश की और जंजीरों में जकड़ दिया, लेकिन उन्होंने फिदिया देकर अपने आप को छुड़ा लिया। उनकी निशानियां ये हैं: मजहब व दीन में पैदारी व मजबूती, नरमी व खुशखल्की के साथ दूर अंदेशी, ईमान में इकानो इस्तवारी, बुर्दबारी के साथ अक्लमंदी, खुशहाली में म्याना रवी, इबादत व रियाजत में खशूह न्याजमंदी, तंग दस्ती में आन और शान, सख्ती व मुसीबत में सब्र व शकीबाई, हलाल व तैयब रिज़्क़ की तलब, हिदायत में निशात व फराह और तमा व लालच से नफरत व दूरी। इन औसाफ से माला माल गुलाम शबीर उतरा अल मारूफ गुल्लू पीर 25 मई 1961 बरोज जुमेरात महल्ला कौसर मस्जिद दरिया खान जिला बखर में पैदा हुए। वालिद मोहतरम का नाम मोहम्मद हयात उतरा था, जो कि महकमे माल में पटवारी थे और अपने महकमा में एक ईमानदार इंसान के तौर पर जाने जाते थे। गुल्लू पीर की हरकत व सकनात दूसरे तमाम बच्चों से बिल्कुल मुख्तलिफ थी और वो जो बात कहता था वो वैसे हो जाती थी। अभी गुल्लू पीर की उम्र 5 साल की थी कि उसका भाई पैदा हुआ, तो अपने वालिद मोहतरम को कहा कि मैं इसका नाम मर्जी से रखना चाहता हूं, और मैंने इसका नाम बरी शाह रख दिया है, और मुझे बरी सरकार रावलपिंडी ले जाओ। और उसके बाद हर साल गुल्लू पीर 3 से 4 मरतबा बरी सरकार की जियारत के लिए तशरीफ ले जाते थे। गुल्लू पीर की उम्र चंद बरस की थी मगर काम बहुत बड़े थे। वो मौसम के बिल्कुल उल्ट चलता था, यानी जब शदीद गर्मी होती तो 10-12 कमीजें पहन लेता और मकान की छत पे अल्लाह अल्लाह करता रहता और अपनी मर्जी से नीचे उतरता, और जब दिसंबर की सख्त सर्दी होती तो पूरी रात पानी में गुजार देता। दिन के वक्त कई लोगों को एक ही वक्त में अलग अलग मकामात पर नजर आता। ऐसी अजीबो गरीब हरकत देखकर गुल्लू पीर के वालिद के एक दोस्त जिसका नाम अनैब था, उसने झंग में अपने पीर साहब से कहा कि मेरे दोस्त का एक बच्चा है जिसकी उम्र चंद साल की है और हरकत व सकनात बहुत अजीब हैं। बच्चे के मुतल्लिक जानकर पीर साहब ने कहा कि इसको मेरे पास ले आओ। जब गुल्लू पीर को झंग में पीर साहब के पास ले गए तो वो देखकर घबरा गए और कहा
کہ یہ بچہ مجھ سے بہت بڑا ہے اور میں خود اس کے مریدوں میں شامل ہوں۔ پیر رب نواز شاہ صاحب جو کہ سندھ کے ایک بہت بڑے بزرگ اور نیک ہستی ہو گزرے ہیں، ان کے پاس گلو پیر کے والد چند دوستوں کے ہمراہ تشریف لے گئے اور اپنے بچے کے متعلق پوچھنا چاہا، مگر شاہ جی نے کہا کہ میں صبح بتاؤں گا۔ جب صبح ہوئی تو پیر رب نواز شاہ صاحب نے اپنی کرسی گلو پیر کے والد محترم کو پیش کی اور یہ فرمایا کہ ایسی ہستی کے متعلق صرف اتنا ہی کہتا ہوں کہ اترا برادری کے میرے سب مرید بہتر ہے کہ دریا خان گلو پیر کے پاس جایا کریں۔ سید پیر چند شاہ صاحب جو کہ کاٹھ گڑھ کے ولی اللہ تھے، جب انہوں نے گلو پیر کو دیکھا تو کہا یہ ہستی سن بلوغت میں پہنچتے ہی یا گھر سے غائب ہو جائے گی یا جہان فانی سے پردہ کر جائے گی۔ تو ایسا ہی ہوا کہ گلو پیر 8 اگست 1972 بروز سموار کو اس جہان فانی سے رخصت ہو گئے، مگر اس مختصر سی عمر میں اپنی کرامات اور یادگار واقعات چھوڑ گئے جو لوگ اب تک یاد کرتے ہیں۔ زندگی کے آخری ایام میں اپنے والد محترم سے مخاطب ہوئے اور کہا کہ میں بظاہر بچہ تھا اور آپ نے میرے والد ہوتے ہوئے بھی میرا خیال رکھا اور میری ہر بات مانی۔ میرے مرنے کے بعد اگر آپ نے کسی شخص پر دل سے غصہ کیا تو وہ نقصان میں ہوگا۔ گلو پیر کے والد محترم کہتے ہیں کہ میں نے اپنی پوری زندگی میں کسی آدمی پر دل سے ناراض نہیں ہوا، کیونکہ مجھے یقین تھا کہ اگر میں کسی پہ ناراض ہوا تو اس کا انجام ایسا ہوگا۔ جب گلو پیر اس جہان فانی سے رخصت ہوئے اور تجہیز و تکفین کے بعد قبر میں اتارنے لگے تو 3 دفعہ قبر سے آواز آئی، بسم اللہ آ جاؤ، کافی دیر سے مجھے انتظار تھا۔ جس وقت دنیا سے رخصت ہوئے تو تدفین سے پہلے تک دیکھنے والوں کو معلوم ہوتا کہ پسینہ آ رہا ہے۔ جس گھڑے سے گلو پیر پانی پیتے تھے، مرنے کے بعد گھڑے میں جو بقیہ پانی تھا وہ میٹھا ہو گیا، جس کو اس وقت چند آدمیوں نے تبرک کے طور پر پی لیا۔ اپنی 11 سال کی مختصر سی زندگی میں ایسے نقوش چھوڑ گئے جو آنے والی نسلیں بھی یاد کریں گی۔ ایسی ہستیوں کے متعلق خدا ہی بہتر جانتا ہے۔ ایسے لوگ وہ کام کر جاتے ہیں جس کی وجہ سے لوگ ان کی قبروں پر حاضری بیسے ثواب سمجھتے ہیں اور لوگوں کو ان کے مزارات پر آ کر تسکین و اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ لوگ اپنوں کی قبروں کو بھول جاتے ہیں مگر ان ہستیوں کو یاد رکھتے ہیں، کیونکہ یہ لوگ کردار کی اعلیٰ منزلت پر فیض ہوتے ہیں۔ یہ اللہ کے نیک اور منتخب بندے ہوتے ہیں۔ جو لوگ ان سے زیادتی کرتے ہیں یہ اسے معاف کر دیتے ہیں۔ یہ ان سے تعلق جوڑتے ہیں جو ان سے بگاڑتے ہیں۔ ان کی گفتار نرم و شیریں ہوتی ہے، اچھائیاں اور خوبیاں ان کے ہاں ڈیرے جمائے حاضر رہا کرتی ہیں اور بھلائیاں ابھر کر سامنے آتی ہیں، برائیاں شکست خوردہ ہو کر پیچھے دوڑتی ہیں۔ یہ ہستیاں مشکلات اور آزمائشوں کے سنگین جھٹکوں میں سکینہ و وقار سے ڈٹے رہتے ہیں اور نا پسندیدگیوں میں صبر و شکیبائی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور عیش و خوشحالی میں شکر گزار رہتے ہیں۔ ایسی ہستیوں کو سمجھنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے اور واضح و بالغ نصیحتیں نصیحت قبول کرنے والوں پر ہی اثر کرتی ہیں۔ آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے، دیدہ کور کو کیا ہے نظر، کیا دیکھے